बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि आप सब लोग ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। रोज़ाना की तरह हम आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त सी वीडियोस लेके आ गए हैं जो इंशाल्लाह आपके लिए बहुत ही यूज़फुल होंगे। हम आपके लिए बेकार चीज़ों से जो है बहुत ही ज़बरदस्त से आइडियाज़ लेके आते हैं। तो चलिए जी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इस तरह का एक जो है बॉल लिया है, तो ये कोई डेकोरेशन थी, तो ये जो है बनी हुई थी, तो ये टूट गया था, तो इसका भी हम ज़बरदस्त सा ऑर्गेनाइज़र बनाएंगे। तो जी इसको जो है इस तरह से हम हॉल कर लेंगे। हॉल करेंगे, प्लास्टिक का है तो आराम से आप कोई भी चीज़ गर्म करके इस तरह से जो है इसमें हॉल कर सकते हैं। तो अब जी इस तरह की मैंने हुक्स ली हैं, तो ये इस तरह से पेच वाली हैं, तो ये आसानी से इसको हम लगा सकते हैं। तो इसी तरह से ये सारी होके लगा दूंगी। तो ये देखें जी कुछ इस तरह से लगानी है, बस इसे हम प्रेस करेंगे और ये आसानी से लग जाएंगी। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त सा ऑर्गेनाइज़र हमारा बनेगा, बहुत ही मज़बूत वाला। तो हम इस तरह के बहुत सारे ऑर्गेनाइज़र हम आपके लिए लेके पहले भी आए हैं, आप लोगों ने बहुत ही पसंद किए हैं। तो इसका बहुत बहुत शुक्रिया जो आप हमारी वीडियो को पसंद करते हैं। तो आप जो है कोई भी इस तरह की आपको वीडियोस देखनी है तो हमें लाजमी कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं। आपको हमारी वीडियो कैसी लगती है ये भी आप कमेंट बॉक्स में हमें बता सकते हैं। तो ये सारी हुक्स मैंने लगा दी हैं। तो अब जी ये देखिए ज़बरदस्त सा ये ऑर्गेनाइज़र रेडी हो गई। यकीन करिए इतना खूबसूरत भी लग रहा था बन के। तो इसकी हुकों को मैं एक ही साइड पे सारी हुकों के जो रुख है वो ऊपर वाली साइड पे कर लूँगी। तो अब जी हम ऊपर होल करेंगे, तो यहाँ पे हम 4 निशान लगा लेंगे। इसके अंदर बड़ा होल बना हुआ है, रस्सी वहाँ से भी हम लगा सकते थे लेकिन हमने नहीं लगाई। तो कोई भी चीज़ हम हैंग करते तो वो एक तरफ से झुक जाती, इसलिए हम इसमें 4 होल करेंगे और 4 रस्सियाँ इसमें लगाएंगे। आप चाहें तो ग्लू के साथ आप इसे भी इस तरह भी किसी केबन वगैरह के साथ अटैच कर सकते हैं। अब जी रस्सी का पीस लिया है और चारों जो होल किए हैं इनके अंदर रस्सी को मैं अनसेल्ड कर दूंगी। तो इसको अगर आप चिपका दें तो तब भी आप जो कैबिनेट वगैरह होते हैं उसके साथ जो ग्लू के साथ ये बहुत ही मजबूती से चिपक जाती है। तो आप लगा दें तो इस पर आप जो है चम्मच वगैरह जो है आसानी से लगा सकते हैं। तो हम इसके ऊपर जो है कप वगैरह भी लगाएंगे, इसलिए हम रस्सी लगा रहे हैं ताकि ये इसको किसी जगह भी हैंग करें तो कप वगैरह गिर के टूटे नहीं। तो ये देखें जी कुछ इस तरह से इन रस्सियों को मैंने चारों को बांध दिया है और इनको एक नॉट लगा दूंगी। नॉट लगा के इसके अंदर हम एक हुक डाल देंगे ताकि ये जो है मजबूती से हुक पक्की हो जाए। तो रस्सी को भी आप इस तरह से कहीं हैंग कर सकते हैं, लेकिन मैं इसमें हुक डाल दूंगी ताकि ये मजबूती से हुक लग जाए और ये पक्का हो जाए। तो अब मैं प्लास से हुक को टाइट कर दूंगी ताकि कोई भी चीज़ हम इसके ऊपर लगाएं और गिरे नहीं। तो ये देखिए फालतू वाली रस्सी को कट कर देना है। तो ये ज़बरदस्त सा हमारा ऑर्गेनाइज़र रेडी हो गया है। बहुत ही प्यारा सा कलर भी इसका इतना प्यारा है और ये बहुत ही लटका हुआ भी खूबसूरत लगता है। तो अब मैं इसके ऊपर इस तरह से चम्मच वगैरह हैंग कर दूंगी। तो ये देखें जी मैंने बहुत सारे इसके ऊपर तकरीबन 1 दर्जन इस पे 12 स्पून वगैरह बड़े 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 जो चम्मच वगैरह केक वाले या इस तरह के स्पैचुलर आ गए हैं। तो अब जी हमने कप पीस के ऊपर हैंग कर दी। ये बहुत ही मजबूत वाला ऑर्गेनाइज़र बन गया। आई होप कि ये भी आइडिया आपको अच्छा लगा होगा। अब अगला आइडिया इस तरह के ऑयल के पैकेट के हिसाब से, ये बहुत ही मजबूत वाले पैकेट होते हैं ऑयल वाले। तो ये मैंने इतने सारे जमा कर लिए हैं। तो इनका हम आज जो है आपको 3 तरह से जो है इनका यूज़ बताएंगे। तो सबसे पहले हम जो है इनको कटिंग कर लेंगे। इनको मैंने इस तरह से कटिंग करके और अच्छे तरीके से इनको मैंने धो लिया है, वॉश कर लिया है। तो इनको अभी हम पानी खुश्क कर लेंगे इनका। आप चाहें तो इनको दोनों साइड से कटिंग करके भी इनको वॉश कर सकते हैं। मैंने एक एक साइड से इनको कटिंग करके वॉश कर लिया है
اور ان کو میں صاف کر لوں گی، خشک کر لوں۔ اب دوسری سائڈ سے بھی ان کو سارے جو پیکٹ ہیں تو ان کو کٹنگ کر لیں گے اس طرح سے۔ اب یہ سائڈ سے کناری نکلی ہوئی ہے تو اس کو بھی میں کٹنگ کر دوں گی اور پلین کر لوں گی۔ تو اسی طرح سے یہ سارے پیکٹ کو ہم کٹنگ کر لیں گے، ادھر سے یہاں سے جو ہے یہ کناری بھی کٹنگ کر لیں گے اور دونوں سائڈ سے اس طرح سے ہم کٹنگ کر لیں گے، چکور پیس اس کا ریڈی ہو جائے گا۔ تو ہم ان جو پیکٹ ہوتے ہیں یہ بہت ہی جو ہے مضبوط والے ہوتے ہیں، تو ان کی پلاسٹک جو ہوتی ہے وہ اچھے والی ہوتی ہے، تو ہم انہیں جو ہے بہت ساری جگہ پہ یوز کر سکتے ہیں۔ تو کچھ اس طرح سے میں نے سارے پیکٹ کٹنگ کر لی ہیں، اب انہیں اس طرح سے رکھ کے ہم جوڑ لیں گے۔ تو سارے پیکٹ ایک ہی سائز کے ہیں تو ان کو رکھ کے سلائی لگا لیں گے ہم۔ تو ہم بنا رہے ہیں جی روٹی والا دسترخوان، جس میں ہم کھانا وغیرہ بیٹھ کے کھاتے ہیں، وہی بنا رہے ہیں۔ اگر آپ کے پاس زیادہ ہو تو بڑا بھی بن سکتا ہے، لیکن میں نے تین جو شاپر ہیں تو تین لگائے ہیں، تو تقریباً 3 اس کے جو ہے لگے ہیں، مطلب 3 شاپر ایک ہی کی لائن میں ہے، لیکن 3 اس کی جو ہے لگائی ہیں، تو یہ ہمارا زبردست سا یہ دسترخوان ہمارا بن گیا ہے۔ تو یہ دیکھیں جی سلائیاں کی میں نے لگا لی ہیں، اب یہ دسترخوان ہمارا ریڈی ہو گیا ہے۔ آپ کھانا کھا کے اس کو اس طرح سے صاف کر کے فولڈ بھی کر سکتے ہیں۔ تو بچے وغیرہ جب سردیاں وغیرہ ہوتی ہیں یا اس طرح سے چرپائی پہ ہم بچوں کو کوئی چیز دیتے ہیں کھانا کھانے کے لیے یا کوئی اور چیز بھی، تو اس طرح آپ چھوٹا سا یہ دسترخوان ہوتا ہے، آپ اس کو جو ہے چرپائی پہ یا بیڈ پہ آپ کھاتے ہیں تو رکھ لیں، تو گند بھی نہیں ہوگا اور آپ کی جو ہے گھر بھی صاف رہے گا۔ آئی ہوپ کہ یہ بھی آئیڈیا آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ اب جی دسترخوان تو ہم نے جو ہے ریڈی کر لیا ہے۔ اب جی اگلا آئیڈیا میرا اسی شاپر کے حساب سے آئل والے، تو آئل والے پیکٹ ہوتے ہیں تو ہم اس میں اس طرح سے آٹا ڈال کے رکھ دیں، آئل کو جو ہے اوپر آپ کو ایک ہی جو ہے سائڈ سے آئل کے پیکٹ کو کھولنا چاہیے، تو باقی جو ہے ہم اس سے بہت ہی زبردست سے آرگنائزر بنا سکتے ہیں دوسری سائڈ سے کٹنگ کر کے۔ اب جی دوسرا پیکٹ بھی میں نے کھول لیا ہے اور 2 طرح کے اس طرح سے ہم نے جو ہے 2 شاپروں میں آٹا ڈال کے رکھ دیا ہے، اور یہ آئلی بھی ہوتے ہیں اور اس میں آپ کا آٹا کالا بھی نہیں ہوتا اور نرم آپ کی روٹیاں بنتی ہیں، اور جو آئل ضائع ہوتا ہے وہ بھی نہیں ہوتا۔ تو آئی ہوپ کہ یہ بھی آئیڈیا آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ آپ اسے فریج میں رکھ دیں تو آپ جو ہے اسے یوز کر سکتے ہیں۔ تو جی اگلا آئیڈیا میرا جو ہے ان شاپروں کے حساب سے ہے، تو ایک شاپر لیا ہے اور اسے میں نے اچھے طریقے سے واش کر لیا ہے اور اوپر سے اسے میں نے کٹنگ کر لی ہے۔ اب جی زبردست سا پاؤچ ہم بنا رہے ہیں، مطلب کوئی بھی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں انہیں جو ہے رکھ سکتے ہیں، تو اس کے لیے ہم نے اس کو فولڈ کر لیا ہے۔ پہلے اس کو ہم نے ایک سائڈ سے اس طرح سے ایک مطلب سائڈ فولڈ کی ہے، پھر اس کو ہم ڈبل فولڈ کریں گے۔ تو یہ دیکھیں یہ چھوٹا سا پیارا سا ہمارا مضبوط سا پاؤچ بن جائے گا۔ تو اس کو میں نے ایک سائڈ اس طرح سے فولڈ کی، اب میں اس کو اوپر سے پھر دوبارہ سے فولڈ کر لوں گی۔ تو یہ دیکھیں جی اس طرح سے اب اس کو میں نے ایسے فولڈ کر دیا ہے۔ یہ دیکھیں جی لمبائی میں اگر آپ کو چاہیے تو آپ لمبائی کے حساب سے بنا سکتے ہیں، اگر آپ کو لمبائی والا چاہیے تو آپ اس کو اوپر سے کٹنگ کریں مطلب پیکٹ کو۔ تو یہ دیکھیں جی زبردست سا چھوٹا سا جو ہے ہمارا یہ بن گیا ہے، اور اب اس کو ہم اس طرح سے سیدھا کر لیں گے اور اس کے کونے جو ہیں ان کو بھی ہم پکا کریں گے، لیکن سب سے پہلے ہم اس میں چھوٹا سا کارڈ بورڈ کا پیس لگا دیں گے تاکہ یہ اس کا بیسمنٹ ہے تو یہ صحیح ہو جائے، تو یہ کوئی بھی چیز رکھیں تو ہم اٹھائیں تو یہ جو ہے آسانی سے ہم اس میں رکھ سکیں یا اٹھا سکیں۔ اب جی اس کے کونے جو ہیں ہم اس طرح سے ہلکا سا گلو لگا کے انہیں جوڑ دیں گے، آپ چاہیں تو اسے اسٹیپلر سے بھی ان کو جو ہے لگا سکتے ہیں، پکا کر سکتے ہیں۔ اب جی یہ دیکھیں جی یہ چکور سا ہمارا چھوٹو سا آرگنائزر بن گیا۔ اب اس میں آئل کی بوتل بھی رکھ سکتے ہیں اور آپ اسے چھوٹے چھوٹے سامان کے لیے آپ اسے یوز کر سکتے ہیں۔ آئی ہوپ کہ یہ سارے آئیڈیاز آپ کو میرے بہت ہی پسند آئیں گے، آپ کے لیے بہت ہی یوزفل ہوں گے۔